बिल्कुल इस टाइम एक ऐसी तकरीब में मौजूद हूँ जहाँ पे जो अल्लामा मोहम्मद इस्माइल हैं, उनकी किताब उन्होंने जो लिखी है सूरह यासीन के ऊपर, उनकी जो फ़ज़ाइल उसमें बयान किए हैं और उसकी आज रूनमाई की जा रही है। अल्लामा साहब सबसे तो पहले बताइए, बड़ी अच्छी काविश है आपकी कि आपने जो कुरान पाक की एक ऐसी सूरत को सिलेक्ट किया जिसके बारे में यही कहा जा सकता है कि अगर इंसान के अंदर जो दिल है उसकी अहमियत है, उसी तरह कुरान पाक की जो दिल है वो सूरह यासीन है। तो क्या कहना चाहेंगे आप? मैं सबसे पहले तो अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करता हूँ जिस ज़ात बाबरकात ने मुझ जैसे नाचीज़ को इस अजीम सूरत पर लिखने का मौका दिया है। इसमें कोई शक नहीं कि सूरह यासीन मुबारक जो है यूजली आम तौर पर लोग एक मरीज़ पर पढ़ते हैं और उनकी जान आसानी के लिए जो है वो पढ़ी जाती है। इसमें कोई शक नहीं कि कुरान पाक शिफा है और इंसान का रिश्ता जल्द टूट जाता है जिस्म से, और सूरत यासीन भी पढ़ी जाती है। लेकिन सूरत यासीन को जब हम देखते हैं, उनके मज़ामीन पर जब नज़र डालते हैं और उनके रुकू जब हम पढ़ते हैं तो एक इनकिलाबी सूरत नज़र आती है जिसमें प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी सीरत का भी उसमें खुलासा है और इसके साथ मक्का मुअज़्ज़मा में जो कुरैशियों से कशमकश थी उन हालात का भी तज़किरा है और इसी के अंदर दावत हक़ के पहलू को जो है वो नुमायाँ किया गया है, वो हबीब नज्जार, उसका भी जिक्र है। तो मैं मैसेज ये देना चाहता हूँ कि आप इस सूरत को इस अंदाज से पढ़ें कि ये मुतहर्रिक सूरत है, इनकिलाबी सूरत है। जैसे एक आप देखते हैं कि कल्बुल कुरान इसे कहा गया है, दिल जो है वो धड़कता रहता है। ऐसे जो आदमी ये सूरत को पढ़ता है वो एक जगह जमकर बैठ नहीं सकता, वो अपने भाई की फिक्र करेगा, माशरे की इस्लाह की फिक्र करेगा, यानी वो एक इनकिलाबी इंसान बनेगा और पूरी दुनिया में जो है वो इस पैगाम को पहुंचाएगा। अच्छा अल्लामा साहब ये भी बताइएगा, इसमें आपने क्या क्या जो सूरह यासीन के फ़ज़ाइल हैं वो बयान किए हैं, आप क्या समझते हैं कि कितनी को ये इस्लाही होगी अपनी हमारी जो नई नस्ल आ रही है या हमारा मुस्लिम कम्युनिटी है? बहुत अच्छा भाई असद आपने सवाल उठाया है, क्योंकि हमने इसको जो है हमने इसको रूमन अल्फाज में भी जो है वो तरतीब दिया है ताकि जो यहाँ के बोर्न बच्चे हैं उनको पता चल सके कि कैसे हमने इस सूरत को पढ़ना है। और फिर दूसरी बात यह है कि इसकी फजीलत का क्या अंदाज़ा है कि एक बार पढ़ने से 10 बार कुरान पाक पढ़ने का अजर मिलता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी कोशिशें हुई हैं इस पर, लेकिन जिस तरतीब से हमने कोशिश की है कि न सिर्फ ये सूरत यासीन है बल्कि कुरान पाक के बारे में, अजमत के बारे में बयान है और नौजवान तबके की इस्लाह के मज़ामीन हैं, वालिदैन को तवज्जो दिलाई गई है और तालिब इल्मों को बताया गया है कि आप बरतानिया में रहते हैं, आपके वालिदैन ने आप पर कितना एहसान किया है। तो बहरहाल बहुत सारी नसीहत आमेज बातें हैं और ये जो दोस्तियां बच्चे बढ़ा लेते हैं उसके बारे में फिक्र अंगेज जो है वो मकाला मौजूद है। तो मैं समझता हूँ कि जितनी मुझसे कोशिश हो सकी मैंने की है, लेकिन मैदान हर एक के लिए खुला है और भी उलमा आए, स्कॉलर आए, इस सूरत पर लिखें। ये एक समंदर है जिसका कोई किनारा नहीं। अब बिल्कुल ही मेरे साथ मौजूद है अल्लामा इस्माइल जो एक रूहानी शख्सियत भी हैं और उन्होंने बड़ी एक ज़बरदस्त जो किताब है सूरह यासीन के ऊपर लिखी, उनके फ़ज़ाइल बयान किए। इसमें उन्होंने जो माशरे के इस्लाही पहलू थे उसके बारे में उन्होंने बड़े खूबसूरत अंदाज में उसको उजागर भी किया। ये तो मोहम्मद इस्माइल थे जो इस किताब के मुसन्निफ़ थे, उनसे हमने बात की। हम जो यहाँ पे लोग आए हुए हैं उनसे ये पूछना चाहेंगे कि वो इस किताब के बारे में क्या कहते हैं। इन्होंने एक बड़ा अच्छा और एक अनमोल काम किया है। इससे पहले सूरह यासीन पर गो अपने हमारे शरीफ बगा साहब ने किताबें लिखी हैं, लेकिन इन्होंने इसमें ये एक तजदीद की है कि इसमें रोमन, इंग्लिश और उर्दू का तर्जमा वगैरह सारा शामिल है और उसके बाद उनके फ़ज़ाइल हैं ताकि बच्चे भी पढ़ सकें और बाकी जो दूसरे लोग हैं वो भी उससे मुस्तफ़ीद हो सकें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो किताब आज जिसकी रूनुमाई है मौलाना मोहम्मद इस्माइल साहब की ये किताब है जी, सूरह यासीन के फ़ज़ाइल। तो आम कुतुब से ये हटकर है क्योंकि ये एक मजहबी किताब है
اور اس پر قدم پھونک پھونک پر چلنا پڑتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ مولانا اسماعیل صاحب نے اپنے علمی تجربات کی روشنی میں اس کتاب کو بڑی خوبصورتی سے پائے تکمیل تک بچایا ہے، اور پڑھنے والوں کے لیے یہ ایک ہدایت ہے، اور اسے پڑھ کر جو مسائل جو سمجھنے کو ملیں گے بالکل وہ ہمارے لیے مشل راہ ہوں گے۔ دیکھیں جی، یہ جو سورۃ یاسین ہے، جو جس طرح کہتے ہیں قرآن اس کا دل ہے، تو اس لحاظ سے اس کی ترجمہ کرنا یا اس کو پھیلانا یا اس کو آسان زبانوں میں جو انگلش بھی ہے اردو بھی ہے اس میں پھیلانا ایک بہت ضروری ہے۔ خاص نہیں اس وقت اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ مساجد وغیرہ میں تو کوئی اس کا وہ عملی یا تکنیکی جو ہے ترجمہ نہیں ہوتا یا بلایا جاتا، تو اس وجہ سے میں سمجھا ہوں کہ یہ کتاب جو ہے اس لحاظ سے بڑا مفید ثابت ہو گیا۔ سورہ یاسین جو ہے اس کو قرآن حکیم کا دل کہا جاتا ہے شروع جی، اور اس میں جو مسائل ہیں وہ بے شمار ہیں۔ اس میں انسانوں کو اور جنوں کو مخاطب کر کے کہا گیا یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض ولا تنفذوا الا بسلطان، اے جنوں اور بشروں تم دونوں کوشش کرو کہ تم اس کائنات سے ہورائزن سے آگے نہیں جا سکتے ہو مگر سلطان کے ذریعے، طاقت کے ذریعے، قوت کے ذریعے۔ وہ علم کی طاقت ہے جس کی وجہ سے انسان اسپیس پہ جا رہا ہے۔ السلام علیکم۔ جیسے کہ قرآن کا دل ہے سورہ یاسین، یہ ہمارا دل بھی ہے، ایمان بھی ہے، روح بھی ہے۔ مرتے وقت یہ پڑھی جاتی ہے اور اس کی روز تلاوت کرنا ہمارے لیے فضائل، برکات اور اللہ تعالیٰ کے اعمال کے اچھے کی بات کی طرف ہمیں لے جاتی ہے۔ ہمیں اس بات کی بہت خوشی ہے کہ مرزا صاحب کے پلیٹ فارم سے یہ کتاب کی رونمائی ہو رہی ہے، اور جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ رومن میں بھی ہے، اور ہمارے بچے بھی اس کو پڑھ سکتے ہیں، اور ہم سب اس سے ایک ایسا استفادہ حاصل کر سکتے ہیں جو دنیا اور آخرت کے لیے ہمارے لیے ہر طرح سے فائدے کا باعث۔ اب بالکل یہ آپ نے علامہ محمد اسماعیل کی باتیں سنی، اس کے علاوہ جو یہاں پہ لوگ آئے تھے جس میں شعراء بھی تھے، ادب سے بھی جن کا تعلق تھا، انہوں نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ سورہ یاسین کے اوپر جو کتاب لکھی گئی جس میں اس میں فضائل تھے وہ بیان کیے گئے ہیں، تو سب نے یہی کہا کہ جس طریقے سے ساتھ انسان کے اندر دل کی اہمیت ہے، اسی طرح قرآن پاک میں جو سورہ یاسین ہے اس کی اہمیت ہے، اور جب دل کام نہیں کر رہا ہوگا تو انسان کا جسم بیکار ہے۔ اسی طرح ہی جو سورہ یاسین ہے اس کو پڑھنا، اس کو سمجھنا، اس پہ آپ نے طاری کرنا اور اسے جو اصلاحی پہلو لینا، ایک سب جو ہم مسلمان ہیں ان کا عقیدہ بھی ہے اور اس کا احترام بھی ہے۔ اس میں چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ ہم ایک تو سورہ یاسین کی افادیت کو اور فضیلت کو سمجھیں، اور دوسری صورتیں ہیں اس کو بھی سمجھیں، قرآن پاک کی فضیلت کو بھی اس کو پڑھیں بھی اور اس کی فضیلت کو سمجھیں بھی۔ جی، پاکستان کمیونٹی فورم کے زیر اہتمام سینٹرل لائبریری والتھمسٹو میں علامہ محمد اسماعیل کی کتاب سورہ یاسین کے فضائل کی رونمائی کی گئی۔ تقریب کی صدارت امجد مرزا نے کی اور شاعر پروفیسر محمد شریف مہمان خصوصی کے طور پر شریک ہوئے۔ علامہ محمد اسماعیل نے تلاوت قرآن پاک سے تقریب کا آغاز کیا۔ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ صدق اللہ خالقنا العظیم۔ اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر ہدیہ نعت بھی پیش کیا گیا۔ اپنی جبی رہ گئی ہم دین سے اللہ کیوں آ گئے، قلب حیران کی کس کی مہی رہ گئی۔ اس موقع پر ڈاکٹر شوکت، راجہ الیاس، آبدہ شیخ، سمینہ رحمت، محمد جہانگیر، محمد یوسف، کامران، محبوب احمد سمیت دیگر شریک ہوئے۔ شرکا کا کہنا تھا علامہ محمد اسماعیل نے انگریزی اور رومن کو استعمال کر کے بہترین کتاب لکھی جس میں نوجوان نسل کو دین بارے آگاہی اور معلومات کا خزانہ موجود ہے۔ تقریب کے اختتام پر سورہ یاسین اور اس کے فضائل کی کتاب شرکا میں تقسیم کی گئی۔